बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल बात से मैं इकबाल जंजुआ। नाज़रीन, महंगाई के ख़िलाफ़ पाकिस्तान समेत आज़ाद कश्मीर के अब शहर शहर और गांव-गांव एहतजाज की कॉल भी शुरू हो गई है और लोग एहतजाज पे निकल आए हैं। बिजली के बिलों में इजाफे ने अवाम के शऊर को न सिर्फ बेदार किया बल्कि उनकी जो सोई हुई दो जूतियाँ और मारने वाला जो शऊर था, जो ख्याल था कि खैर वक्त गुज़रता जाएगा, उसको ख़त्म किया। और अब पूरे कश्मीर के अंदर, पूरे पाकिस्तान के अंदर, जिसे मेन स्ट्रीम मीडिया दिखाने से कासिर है क्योंकि वो कंप्रोमाइज़ हो चुका है और शायद कि इनके ख़्याल में है कि आंखें बंद करने से बिल्ली चली जाती है या शीतरमुर्ग की तरह अपनी गर्दन को रेत में दबाने से ये समझें कि किसी दुश्मन ने हमला नहीं किया। ऐसा नहीं है। अवाम सिर्फ बिजली के बिलों में इजाफे के ख़िलाफ़ ही नहीं बल्कि जो गैर ज़रूरी टैक्सेस लगे हैं, इसके अलावा जो एशियाई खुर्र नोश में बेतहाशा इजाफ़ा जो हुआ है, जो आम आदमी तनख्वाहदार के बस में अप्रोच में अब नहीं रहा। ना वो बच्चों को स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी पढ़ा सकते हैं, ना वो घर का ख़र्चा पूरा कर सकते हैं, ना वो किसी खुशी गमी में शामिल हो सकते हैं। इसके ख़िलाफ़ अब अवाम बाहर निकल आई है। इसी हवाले से कश्मीर के जितने भी शहर हैं, मुज़फ़्फ़राबाद, रावलाकोट, बाग आज़ाद कश्मीर, मीरपुर, अब्बासपुर, आप ये कह सकते हैं कि मीरपुर डिवीज़न, मुज़फ़्फ़राबाद डिवीज़न और पुंछ डिवीज़न में भरपूर स्ट्राइक्स हो रही हैं, शटर डाउन हो रहे हैं, पहिया जाम हो रहा है। और यहाँ तक लोगों के अंदर शऊर, आप कह सकते हैं कि वो बेदार हो चुका है कि अब वो बात जो इससे पहले वो नहीं कहते थे, वो बात जो इससे पहले उनके जहन में नहीं आती थी कि हमारे बिजली हमारी सरज़मीन से पैदा होती है, हमारे पानी से पैदा होती है और हमें ही 3-3 गुना महंगी करके दी जाती है, वो भी अब लोगों के जहन में आना शुरू हो गई है। और लोगों ने अब अपनी अपनी ज़मीनों से जो बिजली के खंभे हैं वो उखाड़ने की कोशिश कर रहे हैं और मुतालबे कर रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में भी इसी तरह से बहुत मैस लेवल पे तहरीक का एक सिलसिला शुरू हो चुका है। जहाँ तक ख़बरें आ रही हैं कि वहाँ पे मलेशिया या फिर जो सिक्योरिटी एहलकार हैं, फ़ौज हैं, उन्होंने वहाँ पे मंगवाए हैं और उससे वो कुछ कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन ये कंट्रोल अब मेरे ख़्याल में होना मुश्किल है। उसकी वजह यही है कि अवाम अब उसके पास दो ही रास्ते हैं, या वो इज़्ज़त से ज़िंदा रहेगी या फिर वो अपनी मौत कबूल करेगी। अब हर एक शख्स के जहन में यही आ रहा है कि मरना अगर ऐसी है तो बेहतर ये है कि हम अपने हक़ की आवाज़ उठाने पे मर जाएं, वो ज़्यादा बेहतर है। दूसरी बात ये इस लिहाज से भी, अगर हम तारीख़ के पस मंज़र में जाएँ तो एक अरसे तक ख़ास करके जो ख़ित्ता कश्मीर है, जो पाकिस्तान के ज़ेरे कंट्रोल है, इस ख़ित्ते के अंदर जो लोग थे जिनका ज़्यादातर सियासी नारा ये था कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, और कुछ चंद जमातें नेशनलिस्ट जो कश्मीर बनेगा ख़ुद मुख्तार का नारा लगा रही थी, उनको यहाँ पे किसी किस्म की कोई राइट्स हासिल नहीं हैं कि वो लिख सकें, बोल सकें या फिर सियासत में हिस्सा ले सकें। वो तकसीम दर तकसीम होते जा रहे हैं या किए जा रहे थे और उनकी अब तादाद बहुत कम थी। लेकिन अब बिला तफरीक इसके कि कश्मीर ने क्या बनना है, बिला तफरीक इससे कि किसका ताल्लुक़ किस स्कूल ऑफ थाट से है, कौन सी सियासी जमात से है, लोगों ने एक ही आवाज़ बुलंद करना शुरू कर दी कि हमारी बिजली हमें फ्री दी जाए, हमारे इस मुतनाज़ा इलाके में टैक्स की कहीं से कोई गुंजाइश नहीं बनती, हमें टैक्स फ्री किया जाए। और तीसरा ये कि जो एशियाई खुर्र नोश हैं, इस पर सब्सिडी दी जाए, चाहे वो जिस तरह से भी बनती है, इस पे इनका कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है। ये तहरीकें रोज़ाना की बुनियाद पे शट डाउन होता है, रैली निकलती है, एहतजाज होता है और वहाँ से एक नए लाएअमल का ऐलान होता है और फिर नेक्स्ट जो स्टेप आता है उसकी तरफ ये लोग निकलते हैं। इसी सिलसिले में, इसी हवाले से आज बाग आज़ाद कश्मीर के जो अंजुमन ताजरान के साबिक़ सदर हाफिज़ तारिक साहब थे, इन्होंने तमाम मकतबा फ़िक्र के लोगों को बुलाया, जिसमें ताजरान भी थे, सियासी रहनुमा भी थे, वकला हजरात भी थे, शहरियान भी थे, दीगर भी जो ताल्लुक़ रखने वाले लोग थे, वो इनकी आज इस मीटिंग में मौजूद थे।
اور انہوں نے میڈیا ٹاک کرتے ہوئے واضح یہ اعلان کیا کہ 5 ستمبر کو راولاکوٹ ڈویژن میں، جس میں یہ باغ بھی آتا ہے، شٹر ڈاؤن ہڑتال کے ساتھ ساتھ مکمل طور پر پہیہ جام کیا جائے گا۔ انہوں نے تمام مکتبہ فکر کے لوگوں کو یہ دعوت دی کہ وہ اس احتجاج میں شامل ہوں اور اس کے ساتھ پہیہ جام ہڑتال جو ہے اس کو بھی کامیاب بنائیں۔ انہوں نے ساتھ یہ بھی کہا کہ تمام تاجران، شہریان، سیاسی کارکن، کسی بھی سیاسی جماعت سے ان کا تعلق ہے، وہ باغ پہنچے اور صبح النور ہوٹل سے لے کر حیدری چوک تک ایک ریلی نکالی جائے گی۔ اس کے بعد وہاں پہ اگلا جو لائحہ عمل ہے اسے اس کا اعلان کیا جائے گا۔ اس وقت تک جاری رہے گا جب تک آٹے کے اوپر سبسڈی کی بحالی نہیں ہو جاتی، بجلی کے بلات کے اوپر لگے ٹیکسز کا خاتمہ نہیں ہو جاتا۔ طارق کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہ جو ہماری اسٹرائک ہے، شٹر ڈاؤن ہے، یہ جو اس پہیہ جام ہے، یہ یہاں پہ بجلی کے اضافی بلوں کے خلاف، مہنگائی کے خلاف، ٹیکس کے خلاف، اور یہ جو آٹے کی قیمتوں میں بے تحاشا اضافہ ہوا ہے اس کے خلاف یہ شٹر ڈاؤن ہڑتال اور پہیہ جام اور احتجاج جاری رہے گا۔ جیسے جیسے وقت گزرتا جائے گا، حافظ طارق کا یہ کہنا تھا کہ ہم اس سلسلے کو آگے جاری رکھیں گے اور بڑھائیں گے، اور اس میں ہر ایک احتجاج کے بعد اگلے لائحہ عمل کا اعلان بھی کریں گے، اور یہ اس وقت تک یہ سلسلہ جاری رہے گا جب تک یہ ٹیکسز واپس نہیں لیے گئے، جب تک پٹرول کی قیمتوں میں کمی نہیں کی گئی، اور جب تک اشیاء خورنوش آٹے کی قیمتوں میں کمی نہیں کی گئی۔ یہ سلسلہ نہ صرف باغ میں ہے بلکہ پورے آزاد کشمیر میں آپ کہہ سکتے ہیں۔ پاکستان کے اندر تو پورا پاکستان کل بھی بند رہا، آج بھی بہت سے علاقوں میں احتجاجی ریلیاں نکلی، لیکن میڈیا جس طرح سے باقی تمام چیزوں میں کنٹرول ہے، اس میں بھی کنٹرول ہے، اور جو حکومت کی طرف سے اعلان ہے وہ یہ ہے کہ جی میڈیا کسی قسم کا یہ جو احتجاج ہے مہنگائی کے خلاف یہ نہ دکھایا جائے۔ لیکن میری انوار الحق کاکڑ صاحب اور انوار الحق آزاد کشمیر صاحب سے صرف ایک سوال ہے، وہ سوال یہ ہے کہ کیا آپ کے بیان پہ لوگ یقین کر لیں گے؟ ایک کا کہنا ہے کہ مہنگائی نہیں ہے، اس لیول پہ نہیں ہے کہ احتجاج کیا جائے، اور دوسرے کا کہنا ہے کہ میرے خلاف سازش ہے، اور تیسرا یہ کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم میڈیا پہ پابندی لگا کر اس چیز کو روک لیں گے تو کیا اس طرح سے عوام خاموش ہو جائے گی، کیا اس طرح سے مہنگائی کم ہو جائے گی؟ ایسا نہیں ہوگا۔ تاریخ میں اگر آپ تاریخ کا مطالعہ کریں تو دنیا بھر میں بے شمار تحریکیں ایسی ہیں جو اسی طرح سے دبانے کی کوشش میں، جو اسی طرح سے جھوٹ اور ظلم کی کوشش کے زمرے میں سے پروان چڑھیں، اور پھر وہ تحریکیں جب بڑھتی گئیں تو پھر کسی نے انقلاب کی شکل اختیار کی، کسی نے ہنگامے کی شکل اختیار کی، اور کسی نے کسی کا تختہ الٹ کر رکھ دیا۔ یہ بھی اسی طرح سے ایک سلسلہ مجھے لگ رہا ہے کہ عوام کو صرف مہنگائی اور بجلی کے جو بلوں میں اضافہ ہے، یہ انہوں نے عوام کو ایک موقع دیا ہے کہ وہ باہر نکلیں اور پھر اس فاشسٹ حکومت، اس نااہل حکومت اور اس نہ سمجھ آنے والی غیر سیاسی، غیر جمہوری حکومت کے خلاف ہر طرح سے آواز بلند کر کے اپنے آپ کو یا تو اس ملک کا شہری سمجھیں یا پھر غلام سمجھ کر یہ کہیں کہ جی ہمیں 2 جوتیاں اور ماری جائیں، یہ جو آپ کا حکم ہے، یہ جو آپ کا ظلم ہے، یہ ہمیں قبول ہے۔ مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید وہ جسے کہتے ہیں کہ کمپاؤنڈ ایفیکٹ ہوتا ہے کہ اب بیماری اس حد تک بڑھ چکی ہے، اب ظلم اس حد تک ہو چکا ہے، زیادتی حکومتوں کی طرف سے، سیاستدانوں کی طرف سے اس حد تک ہو چکی ہے کہ اب اس کے علاوہ واپسی کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ یا تو وہ سیدھے ہوں گے، یا پھر وہ چھوڑیں گے، یا پھر عوام زندہ رہے گی، یا پھر خودکشیاں کریں گی۔ دیکھتے ہیں کل تک کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے۔ اقبال جنجو کو اجازت دیں، اللہ حافظ۔ آباد رہیں گے ویرانے، شاداب رہیں گی زنجیریں، جب تک دیوانے زندہ ہیں پھولیں گی پھلیں گی زنجیریں۔ آباد رہیں گے ویرانے، شاداب رہیں گی زنجیریں، جب تک دیوانے زندہ ہیں پھولیں گی پھلیں گی زنجیریں۔ آزادی کا دروازہ بھی خود ہی کھولیں گی زنجیریں، ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گی جب حد سے بڑھیں گی زنجیریں۔
جب سب کے لب سل جائیں گے ہاتھوں سے قلم چھن جائیں گے باطل سے لوہا لینے کا اعلان کریں گی زنجیریں آباد رہیں گے ویرانے شاداب رہیں گی زنجیریں جب تک دیوانے زندہ ہیں پھولیں گی پھلیں گی زنجیریں